ख्वाहिशों और खुशियों की ब्लेंड से बना ये घर, इसे मुकम्मल करता है टपाल फैमिली मिक्सचर, जो मुनफरिद ब्लेंड है चाय की बेहतरीन पत्तियों का। टपाल फैमिली मिक्सचर, मुकम्मल चाय मुकम्मल घर। आइए एक दो फिर से मुलाहिजा कीजिए, उसके बाद फिर सवालात होंगे और इंशाल्लाह आप लोग अच्छे ही जवाब देंगे। मुलाहिजा कीजिए। खुशी खुशी मुझे नई जिंदगी, ये जो राह है सजी हुई तेरे रंग से रची हुई। ख्वाहिशों और खुशियों की ब्लेंड से बना ये घर, इसे मुकम्मल करता है टपाल फैमिली मिक्सचर, जो मुनफरिद ब्लेंड है चाय की बेहतरीन पत्तियों का। खुद पे मुझे भी हुआ यकीन वही कि मैं रोशन कुर्बान है खुशी खुशी। मुकम्मल चाय मुकम्मल घर। ओके, सबने हमारा एडवर्टाइजमेंट देखा, कैसा लगा एडवर्टाइजमेंट? तालियों से इज़हार कीजिए। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। अब आइए कुछ आप लोगों के साथ मैं सवालात करूंगा और देखेंगे कि कौन कौन क्वालिफाई होता है। 4 कैंडिडेट्स घर में एंटर हो जाएंगे और 4 कैंडिडेट्स के लिए 4 सवालात के मुझे जवाब देने होंगे। हाथ खड़ा करें सबसे पहले कौन है जो मुकाबले के लिए आगे बढ़ेंगे। जी, आपसे मैं 4 सवालात करूंगा। अगर 4 में आपने मुझे अच्छा टारगेट दिया तो आप घर में एंटर हो जाएंगे। सबसे पहला सवाल ये कि होता क्या है इसमें, थोड़ा सा मुझे कहानी सुनाए और तसव्वुराती कहानी में आप एक नाम भी तसव्वुराती बना लेंगी, कोई भी नाम, और शुरू करेंगी। एक दफा का जिक्र है लेकिन कहानी शुरू से हो। पहला आपका क्वेश्चन ये है, शुरू कीजिए। एक लड़की चीजें मंगा वेरी गुड, पहला सवाल आपका सही हो गया, ताली होनी चाहिए। अभी अभी 3-4 सवाल हैं। 4 सवाल में देखेंगे ना कि स्कोर क्या है। नंबर 2 सवाल ये है कि जाती है, ठीक है, अब मैं वो स्टोरी इसलिए नहीं बना क्योंकि बाकी कंडीशन में करूंगा। नंबर 2 ये बताइए कि जब ये हमारी जो लड़की जिनका आपने नाम दिया उनका ससुराल आता है, उनके ट्रे में कितने चाय के कप होते हैं? कोई और नहीं बोलेगा? नो, आपका दूसरा सवाल गलत हो गया। नंबर 3 आप बताइए, ससुर साहब जो यहाँ पर थे, 2 जगह पे आपके ससुर को अलग अलग देखा, उनके ड्रेसिंग के बारे में कुछ भी बता दें, जो चीज आपको याद है उनके ड्रेसिंग के बारे में कुछ बता जाओ। यस, वेरी गुड, ताली होनी चाहिए। 2 सवाल सही हो गए, 2 सवाल आपके सही हो गए। अब तीसरे सवाल की तरफ जाते हैं। नन साहिबा क्या कर रही थी जब दुल्हन, प्लीज ये किसने बोला डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, प्लीज नहीं बताना। अब उसका दूसरा ऑप्शन आपने बताना होगा, एक एक आवाज आएगी। वो क्या कर रही थी? नन साहिबा। वेरी गुड, आप सिलेक्ट हो गई और तशरीफ ले जाएं घर। वेरी गुड, ताली होनी चाहिए, ताली है। वेरी गुड, that is it, and she has qualified and gone to the precious home, जिसको हम मुकम्मल करते हैं आप ही लोगों के साथ। अब हम दूसरे कैंडिडेट की तरफ जाएंगे। बताइए आप में से कौन से कैंडिडेट हैं जो मुकाबले के लिए खड़ी होंगे? जी, अब आपकी बारी है। तसव्वुराती कहानी उन्होंने थोड़ी सी शुरू की, उसको फिर से शुरू करें और कहानी को आगे बढ़ाएं। हो सकता है मैं बीच में ही आपका सवाल सही कर दूं। शुरू करें। अपना रिजल्ट देखने तो वो पास हो जाती थी, वो अपने घर आती वहाँ। वेरी गुड, पहला सवाल सही हो गया, ताली होनी चाहिए। दूसरा क्वेश्चन, जब वो कॉलेज में अपना रिजल्ट देखती है उसके बाद वो दूसरा काम क्या करती है? सवाल गलत हो गया, थैंक यू, सवाल गलत हो गया। अभी तक आपका एक सवाल सही है। अब हम तीसरे सवाल की तरफ चलते हैं।
آپ نے جب یہ اشتہار دیکھا شروع میں ایک جملہ یہاں پر کہا گیا قبول ہے خوشی خوشی مجھے نئی یہ زندگی قبول ہے خوشی خوشی مجھے نئی یہ زندگی یہ جو راہ ہے سجی ہوئی تیرے رنگ سے رچی ہوئی. یہ میں نے 2 دفعہ ریپیٹ کیا ہے تاکہ آپ کی یادداشت کو میں دوہراؤں. یہ مجھے سنا دیں میں دیکھتا ہوں جتنا بھی سنا سکیں گے ہو سکتا ہے بیچ میں آپ کے سوال کو صحیح کہتا ہوں. قبول ہے خوشی خوشی مجھے نہیں یہ زندگی. ویری گڈ تالی ہونی چاہیے. ویری گڈ. اسکور کیا آپ کا 2 سوال صحیح ہوئے. اب تیسرے سوال کی طرف چلتے ہیں. جب شادی ہو گئی لڑکی اپنے گھر میں رہ رہی تھی ایک موقع پر وہ اپنے میاں صاحب سے ملتی ہے. بتائیں ان کا میاں صاحب کیا کر رہے تھے اور کس پوزیشن میں تھے؟ وہ بیٹھے ہوئے تھے چائے پی رہے تھے. کیا خیال ہے اگر آپ کی تالیاں بج جائیں تو آپ یہ سوال کو صحیح کر لیتی ہیں؟ ویری گڈ. آپ تشریف لے آئے تشریف لے آئے. سوفے میں بیٹھ جائیں. ابھی آپ لوگ کھڑی کیوں ہیں؟ بیٹھے بھائی گھر آپ لوگوں سے کمپلیٹ ہوتا ہے ہمارا. جی اب کون سی کینڈیڈیٹ ہے؟ اب ہم اس سائڈ پہ. جی اب آپ کی باری ہے. تصوراتی کہانی خوبصورت انداز میں سنانی شروع کریں. ویری گڈ. ایک سوال صحیح ہو گیا. تالی ہونی چاہیے. اچھا اب مجھے یہ بتائیے کہ اس کے بعد وہ جاتی ہیں گھر. ٹھیک ہے. ان کے سسر صاحب بلکہ ان کے سسر صاحب ہوتے ہیں یا پتہ نہیں ان کے والد صاحب ہوتے ہیں. نہیں ٹھیک ہے سسر صاحب ہوتے ہیں نا. ہاں اسی لیے میں کنفیوز کر رہا ہوں. جی ہاں تو یہ بتائیں کہ وہ ایک ایکسپریشن دیتے ہیں اپنی بہو کو دیکھ کر نا. وہ ایکسپریشن دیتے ہیں. وہ کیا ایکسپریشن ہوتا ہے؟ اس میں آپ کو ایکٹنگ تھوڑی سی دکھانی ہوگی. کیسا ایکسپریشن ہوتا ہے؟ وہ بہت آسان ہے. وہ 2 دفعہ دیکھا ہے آپ نے. بتائیں کیسا تھا. تھوڑا سا نہیں آپ اس کو اور پلیز کوئی اور نہیں بتائے گا. دیکھیں سب کو بتائیں وہ ایکسپریشن کیا ہوتا ہے. جلدی سے کوشش کریں. بتا سکتی ہیں؟ نہیں ایکٹنگ کر کے دکھائیں. کیا پلیز کوئی اور نہیں بتائے گا ورنہ ان کا کینسل ہو جائے گا ایک سوال. جی کوشش کریں. کیا ایکسپریشن وہ بناتے ہیں؟ نو. دوسرا سوال آپ کا غلط ہو گیا. ایک سوال ابھی تک آپ کا صحیح ہے. تیسرے سوال کی طرف چلتے ہیں. یہ بتائیے کہ نن صاحبہ نے کون سے رنگ کا ڈریس پہنا ہوتا ہے؟ اورنج رنگ کا. بالکل صحیح. آپ سلیکٹ ہو گئے اور تشریف لے جائیں اور ڈائننگ روم میں بیٹھیے. اب آتے ہیں ہم اپنے تیسرے کینڈیڈیٹ کی طرف. تیسرے کینڈیڈیٹ کی طرف آتے ہیں اور آئیے اب آپ کی باری ہے. اب آپ کے ساتھ شروع کرتے ہیں. ابھی میں نے 2 دفعہ آپ نے وہ جملہ ہمارے اسکرین پہ سنا اور 2 دفعہ میں نے ریپیٹ کیا ہماری ایک کینڈیڈیٹ کے ساتھ. کیا آپ بغیر مجھ سے سنے اگر وہ ڈائلاگ سنا دیں گی آپ ڈائریکٹ ہمارے گھر میں انٹر ہو جائیں گے؟ ون منٹ اگر صحیح سنائیں گے. اگر نہیں آتا تو اگر ایک بھی غلطی تو غلط ہو جائے گا. آپ کو میں آپشن دے رہا ہوں یا آپ مجھ سے سن لیں یا پھر خود کوشش کریں گی نا تو آپ سے میں کوئی سوال نہیں کروں گا. آپ ایک دم ڈائریکٹ انٹر ہو جائیں گی. جی آپ خود سنائیں گی. سنائیں. سوری ایک سوال آپ کا غلط ہو گیا. اب ہم دوسرے سوال کی طرف جاتے ہیں. تیار ہیں آپ؟ دوسرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جب لڑکی اپنے گھر میں رہ رہی ہوتی ہے وہ اپنے میاں کے پاس ایک موقع پر جاتی ہے. میاں کہاں پر بیٹھے ہوتے ہیں یعنی کیا چیز ان کے ارد گرد کون سی چیز ہوتی ہے کمرے کے اندر؟ نو ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے. کوشش کریں. غور سے نہیں دیکھا تھا اشتہار میں رکھا ہے. ایک چانس اور. اچھا غور سے نہیں دیکھ پائیں آپ. اوکے ٹھیک ہے. کوئی اور کینڈیڈیٹ؟ 2 سوال غلط ہوں گے ایک ساتھ. جی اب آپ کی باری. آپ سے سوال میرا یہ ہے کیونکہ اب ایک کینڈیڈیٹ اور چاہیے ہمیں. جلدی سے اگر یہ جملہ مجھے پورا سنا دیں تو آپ ڈائریکٹ ہمارے گھر میں انٹر ہو جائیں گے. سوالات نہیں کروں گا ابھی یا آپ مجھ سے سننا چاہیں گے. قبول ہے خوشی خوشی مجھے نئی یہ زندگی یہ جو راہ ہے سجی ہوئی تیرے رنگ سے رچی ہوئی. اگر آپ ابھی بھی یہ پورا جملہ پورا یہ جو اشعار ہیں یہ سنا دیں تو آپ گھر میں انٹر ہو جائیں گے اور آتا سنائیں گی تو ایک سوال آپ کا صحیح ہوگا. گو.
सॉरी, एक गलती हो गई आपकी, एक गलती हो गई, अब दूसरी गलती हुई तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। दूसरा सवाल ये है कि मैंने पूछा था सुसर साहब, जब अपनी जो ये है ना अपनी होने वाली बहू को देखते हैं, वो एक एक्शन बनाते हैं, वो एक्शन क्या होता है? यस, वेरी गुड, ताली होनी चाहिए। एक सवाल सही हो गया, शुक्र। अगर दो सवाल एक साथ हो जाते हैं गलत तो फिर आप डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। अब आपका आखिरी सवाल है। हाँ, अब आपसे जो आखिरी सवाल है वो ये है, इसको कंप्लीट करें। ये जो राह है सजी हुई, नहीं, कोई और नहीं बताएगा, ये गलत है, क्योंकि आपके नेबर्स आपको डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं, तो मैं कुछ नहीं कर सकता। कोई और नहीं बोलेगा प्लीज ये इस वक्त, क्योंकि हमारा मुकाबला शुरू है। अब ये तो उन्होंने आपको जवाब दे दिया, ये तो जवाब दे दिया, जल्दी से कंप्लीट करें, जल्दी से। कबूल है, गलती कर गई, एकदम गलती कर गई। ऐसे अब आपके साथ पहला सवाल, जल्दी से मुकम्मल करें। कबूल है, पूरा कंप्लीट करना है, मेरे से कंप्लीट करें। कबूल है, गलती कर गई, कोई और? कबूल है, यस, थैंक यू, बहुत ही ताली है। एक सवाल सही हो गया, दूसरा सवाल अगर सही हो तो आप घर में एंटर हो जाएंगी। वेरी गुड, बहुत अच्छा। दूसरा सवाल ये है, उन्होंने बताया कि सुसर साहब दो जगह अलग अलग कपड़े में जो है वो तैयार थे। एक जगह उन्होंने सूट पहना था और दूसरी जगह क्या उन्होंने पहना हुआ था? थोड़ा सा भी बता दें तो आप सिलेक्ट हो जाएंगे। नो, बहुत बड़ी गलती होगी। अच्छा, एक सवाल आप और है आपके पास ऑप्शन, पहली गलती की आपने। अब दूसरा सवाल आपका ये है कि ये बताइए कि जो हस्बैंड है वो कहां पर बैठे हुए थे जब उनसे उनकी बेगम आती है मिलने के लिए शादी के बाद? वहां पर कुछ चीजें पड़ी हुई थी, तो मियां साहब किस चीज के करीब मौजूद थे उस वक्त, या बैठे हुए थे उस चीज के साथ? कंप्यूटर के साथ तशरीफ ले आए और चार हमारी कैंडिडेट जो है वो फाइनल में आ गई। वेरी वेल डन, आ जाए चार, और तालियों से होनी चाहिए। थोड़ी देर में हम अपना ड्रामा शुरू करने वाले हैं। वेरी गुड, चार कैंडिडेट आ गई हैं, अब आपके साथ फाइनल खेल रहे हैं। आप लोग जो है माशाल्लाह वेरी वेल डन, क्योंकि इन्होंने मेहनत करके यहाँ तक आए, तो इनके लिए सबसे पहले तो तालियों से इजहार करें, क्योंकि इन्होंने कामयाबी हासिल की है। यहाँ तक पहुंचना आसान नहीं है, लेकिन इन्होंने हिम्मत नहीं हारी और अपने को बनना है। जल्दी से अपने बारे में बताएं, आप अपना नाम और क्या करते हो आप? जरा सा जोर से भाई, अगर आवाज है थोड़ा सा जोर, थोड़ा सा आवाज तो सब लोग सुने, कोशिश करें अपने ऑडियंस, अपने बहन भाइयों को अपनी आवाज सुने। मेरा नाम राइटर है और मैं हाउस वाइफ हूँ। जी, रास्ता जी मेरा नाम सेकंड ईयर में है और फरीहा, राइट? अजरा है और स्कूल टीचर है। वेरी वेल डन जी। और आप? सीमा जी और स्कूल टीचर है। ये चार कैंडिडेट्स हैं और इनके साथ हम फाइनल मुकाबला खेल रहे हैं। तैयार है आप लोग? तो फिर मुकाबले को थोड़ा सा और लच्छेदार और खूबसूरत बनाते हैं। आइडियल बहू का ये मुकाबला है, यानी वो बहू जो सबकी आंखों का तारा होती है। अच्छा, हुआ ये है, सासू माँ बहुत गुस्से वाली है, वो कभी मानती नहीं, हर बात को उल्टा ले लेती है। कुछ भी कर लो उनके लिए, जितनी मेहनत कर लो, वो खुशी नहीं होती, फिर भी कोई ना कोई खराबी निकाल देती। लेकिन ये बड़ापन होता है दूसरे का कि आप खराबियां निकालते जाएं, फिर भी आप सहती जाएं। आज आपका दिल भरा है आपका, और आज आपने फैसला किया कि मैं अपनी सासू माँ को मोहब्बत में कुछ समझाऊंगी कि आखिर आप ऐसा क्यों कर रही हैं। मैं आपको अपनी माँ की तरह समझती हूँ और मैं चाहती हूँ आप मुझसे मोहब्बत करें और इस रिश्ते को आगे बढ़ाएं। तो फिर आइए, सबकी ताली होनी चाहिए। सेगमेंट देखना चाहेंगे सब लोग? तालियां। पहला कौन आना चाहेगा? हाथ खड़ा करें, मुकाबले के लिए तशरीफ ले।
یس دیٹس اٹ. آئیے مائک میں آپ کو دے رہا ہوں, جہاں میں کلک کروں یہاں پہ نہیں, یہ سب آپ سمجھیں تھوڑی دیر کے لیے, یہ آپ کی ساسو ماں ہے جن کو آپ امی جان بول سکتی ہیں, آنٹی بول سکتی ہیں, خالہ بول سکتی ہیں, پی اماں بول سکتی ہیں, اور کیا کیا بول سکتی ہے. ٹھیک ہے, تو پھر آئیے آپ کی باری. اور اداکاری لیکچر نہیں دینا. ایکشن. ابی جان آپ بتائیے کہ آپ مجھے خود پسند کر کے لائی تھی, میرے گھر میں کتنی چکر کاٹتی تھی, میرے ماں باپ کو اتنا فون کر دی تھی, میں آپ کی کتنی ضرورت تھی, لیکن آپ بتائیے کہ میرے آنے کے بعد آپ کو کون میرے خلاف اتنا بہکاتا رہتا ہے, اور آپ کو مجھے تنگ کرنے میں مزہ آتا ہے. کون ہے آپ کے ساتھ؟ آج امی جان آپ مجھے نہ بتا دیں, کیونکہ آپ پہلے تو ایسی نہیں تھی, میرے آنے کے بعد ایسی کون سی تبدیلی آ گئی کہ آپ میرے خلاف ہو گئی. آخر آپ کی بیٹی بھی تو آپ کے گھر آتی تو آپ کے لیے اتنی محبت ہوتی ہے اس کے لیے, لیکن وہ محبت آپ کی میرے لیے کیوں نہیں ہے؟ کون ہے ایسا؟ کیا بات ہے بھائی, کیا بات ہے بھائی. ارے تو آتے ہیں ہم اپنے دوسرے کینڈیڈیٹ کی طرف, لیکن ابھی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. یاد رہے سب میں اپنی اپنی انڈیویجویلٹی ہوتی ہے, آپ کسی سے کم نہیں ہیں, اپنے کو کسی سے کم نہ سمجھیں, لیکن اپنا کام بہتر انداز میں دیں کہ دنیا آپ پر اور آپ کے کام پر فخر کرے. نمبر 2 کینڈیڈیٹ تشریف لائیں. امی جان آخر آپ اس سے کیوں ناراض کیوں ہیں؟ میں نے ایک ذرا سی غلطی کر دی اور آپ ناراض ہو گئی. اس سے چھوٹی سی غلطی سے ناراض ہیں. آپ کی بیٹی سے بھی کتنی غلطیاں ہو جاتی تھیں, لیکن آپ پھر بھی خوش تھی. میں بھی تو آپ کی بیٹیوں کی طرح ہی ہوں اگر آپ سمجھے تو, اور آپ کی ویسے ہی خدمت کرتی ہوں جیسے آپ کہتی ہیں, بالکل اسی طرح آپ سے محبت کرتی ہوں, چاہتی ہوں آپ کو اتنا سچے دل سے میں آپ سے محبت کرتی ہوں, اور آپ اتنا ناراض رہتی ہیں مجھ سے. میری بات مان لیجیے, ناراض مت ہوئیے, اور تاکہ ہم مل جل کر رہیں اور اچھے سے رہیں اور اپنے گھر میں سب خوشیاں منائیں, ہم ساتھ رہیں اور کبھی بھی ناراض نہ ہو ایک دوسرے سے, اور اچھے سے رہیں. پی اماں خفا ہو کے چلی نہیں خبریں میں. تم نے تو لیکچر شروع کر دیا ہے. دماغ خراب کر رہی ہو میرا. ویسے تو میرا کوئی کام کرتی نہیں ہو. Number 3 candidate, come forward and let us see your talent here. ایکشن. امی جان آپ مجھ سے کیوں ناراض ہیں؟ میری کوئی بات بری لگ رہی ہے, آپ مجھے بتائیں نا کیا ہو گیا. میں تو آپ کو اپنی ماں کی طرح سمجھتی ہوں, آپ مجھے بتائیں نا آپ کیوں ناراض ہیں. امی جان میں نے ایسے کیا کی ہے؟ Last candidate, please come forward and let us see your talent here. امی جان آپ مجھ سے کیوں ناراض ہیں؟ میں تو آپ کے چھوٹے منڈے کی بیگم ہوں, جن سے آپ اتنا پیار کرتے ہیں. آپ کو اگر میری کوئی بات بری لگتی ہو تو آپ مجھے ڈانٹیں, پیار سے سمجھائیں, کوئی غلطی ہو کچھ بھی ہو آپ مجھے اس کے بارے میں بتائیں. اپنی بہنوں کو دیکھ کر ہنس رہی ہے, میرا مذاق اڑا رہی ہے. ابھی بتاؤں گی جب اس کا میاں آئے گا. اپنی بہنوں کو دیکھ دیکھ کے ہنس رہی ہے. چلے خیر, اوکے, سب کی تعریفیں چاہیے, بہت اچھا پرفارم کیا. Let us see. اور ہماری تمام کینڈیڈیٹس اپنے فیسز کو تمام فن مکسر کی طرف کریں گے تاکہ کوئی دیکھ نہ سکے ہمارے ججز کا فیصلہ. آئیے تو مقابلہ, ایک بات میں نے جو بتائی تھی کہ جو نمبر 1 کینڈیڈیٹ ہوتا ہے اس کے نقال تو بہت سے پیدا ہو جاتے ہیں, لیکن اوریجنل بہت مشکل سے ملتا ہے. اس مقابلے میں بہت دفعہ ایک کینڈیڈیٹ کو کاپی کیا گیا, اس کے الفاظ کو پکڑا گیا اور اس کو دوبارہ پیش کیا گیا. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اپنی اوریجنلٹی اپنے میں سے نکالیں. تو آئیے سب سے پہلے کینڈیڈیٹ تھی ہماری جو اس وقت رائٹ ہینڈ سائڈ میں موجود ہے, ہاتھ کھڑے کر کے بتائیے کتنے ووٹ ہیں آپ کے. نمبر 2 کینڈیڈیٹ, نمبر 3, نمبر 4 اینڈ doubtfully
नंबर 1 कैंडिडेट जो थी हमारे रोहन साहब वो जीत गई, मुबारक हो। क्या मैंने सही बात बताई थी आपको? फिर आइए, अब आप सेंटर में खड़ी हो, हमारी रनर अप आपको एक प्यारा सा प्यार भरा तोहफा पेश करेंगी। आप ये जहाँ चाय बनी हुई है, आप इधर आ जाए, आप इधर हैं, आप राइट पे, आप लेफ्ट पे, आप लोग कैप्टन नईमा प्लीज आप एक गिफ्ट पेश करें और हमारे जो रनर अप्स हैं वो हमारी विनर को ये प्यारा सा तोहफा पेश करेंगे। कैप्टन दानिश आपकी तस्वीर लेंगे, इसको जरा सा सही आपका ये हाथ भी याद रखें और सब लोग मुस्कुराएं। थैंक यू वेरी मच। इससे पहले आप जाए बताइए आज ये लम्हा कितना एंजॉय कर रहे हैं आप? ये हमेशा याद रहेगा, बहुत इंजॉय कर रहे हैं क्योंकि गर्मी इतनी हो रही है, दिमाग में सो रहा है कि ऐसी बातें जो है ना बहुत दिन तक याद रहती है, उनसे एंजॉय करते हैं। भाई इतनी अच्छी महफिल है कि हम गर्मी को भूल गए, क्या मैं सही कह रहा हूँ? तो तालियों से इज़हार करें भाई सब लोग। थैंक यू वेरी मच। जाइए हमारी प्यारी सी ऑनरेबल गेस्ट, आपको मुबारक हो कमाल सीजन 2 के हवाले से।